इन्फो के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि अरब की शहजादी हिंद अल कासमी और बॉलीवुड के मारूफ खान आमिर खान मिलकर मैदान में आ गए। मोदी के खिलाफ ऐसा दबंग ऐलान कर दिया है कि इसके 14 तबक रोशन हो गए। भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बॉलीवुड के अदाकारों को राम करने का मंसूबा बना लिया है। मोदी के इक़्तिदार के लिए मुश्किल हालात आना शुरू हो गए हैं, बल्कि यूं समझ लें कि उल्टी गिनती शुरू हो गई है। मोदी को इक़्तिदार से बेदखल करने के लिए अरब शहजादी हिंद अल कासमी और आमिर खान ने मिलकर मुश्तरका तौर पर हिकमत अमली बनाने का इरादा कर लिया है। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि अरब की शहजादी हिंद अल कासमी और बॉलीवुड स्टार आमिर खान ने ऐसा कौन सा मंसूबा तश्कील दिया है कि नरेंद्र मोदी को इक़्तिदार से फारिग किया जा सके, जिसके बारे में सुनकर मोदी सरकार होश खो बैठी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन कराम, नरेंद्र मोदी की हर गुजरते दिन के साथ इक़्तिदार पर गिरफ्त कमजोर होती जा रही है और ये सब मोदी सरकार के अपने ही भारत में इंतहा पसंदाना पॉलिसियों की वजह से मुमकिन हुआ है। नरेंद्र मोदी भारत में शहरियत कानून के खिलाफ धरनों को काबू नहीं कर सका था कि अब एक और धरना इसके सर पर सवार हो गया है। ये धरना कोई आम धरना नहीं होगा इस बार, क्योंकि अरब शहजादी हिंद अल कासमी और बॉलीवुड स्टार आमिर खान ने मिलकर दिल्ली में धरना देने का ऐलान किया है। धरने के हवाले से सुनकर भारतीय मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ गई। बड़ी तादाद में भारतीयों ने मोदी मुखालिफ इस धरने में शरीक होने का फैसला किया है। मुत्तहिदा अरब की अहम हुकूमती शख्सियात और हिंद अल कासमी ने कहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात में नफरत फैलाने वालों के लिए कोई जगह नहीं है। अरब शहजादी ने मजीद कहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात की कुल आबादी का 27% भारतीय हैं। मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने वालों की मुत्तहिदा अरब अमारात में आमद रोकी जा सकती है। शहजादी हिंद अल कासमी की जानिब से नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ तनकीद का सिलसिला सिर्फ सोशल मीडिया तक ही अब महदूद नहीं रहा। भारतीय न्यूज चैनल ने अपने टीवी प्रोग्राम्स में मदऊ किया तो उन्होंने भारतीय मीडिया पर भी इंतहा पसंदाना जहनियत रखने वाले भारतीयों को खूब आड़े हाथों लिया। शहजादी हिंद अल कासमी ने अपने इंटरव्यू में इस्लाम मुखालिफ मवाद शेयर करने वाले चंद भारतीयों को तारीखी रगड़ा लगाया। एक वेब चैनल को इंटरव्यू देते हुए अरब की इस शहजादी ने कहा है कि किसी भी शख्स को दूसरे के मजहबी जज्बात को मजरूह करने का हक नहीं पहुंचता। उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि मुझे भारत की एक अहम शख्सियत ने बहुत ज्यादा मुतासर किया है, वो है महात्मा गांधी की शख्सियत। इनका पैगाम भी एक दूसरे के मजहब की कदर करना और बर्दाश्त करने का है। अरब शहजादी ने अपने इंटरव्यू में कहा है कि इन्हें भारत और मोदी सरकार के अंदरूनी मामला से कोई सरोकार नहीं है, लेकिन दुनिया भर में जो इस्लामोफोबिया फैल रहा है इसके खिलाफ बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सिर्फ इस्लाम नहीं बल्कि किसी मजहब को निशाना बनाना सरासर गलत है। हमारे मुल्क में किसी भी अक़लियत के किसी भी फर्द को इम्तियाजी सलूक का निशाना नहीं बनाया जाता। हमारे मुल्क में तमाम लोग चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हैं अमन और सलामती से रहते हैं। हम मुसलमान हैं मगर गैर मुस्लिमों के अकायद को कदर की निगाह से देखते हैं और इनका एहतराम करते हैं। गैर मुस्लिमों को भी हमारे जज्बात का ख्याल रखना होगा। हम नफरत पर मबनी रवैयों को परवान चढ़ता बर्दाश्त नहीं कर सकते। मजहबी मुनाफरत और तासुब को कभी इमारात में मजबूत नहीं होने दिया जाएगा। शहजादी हिंद अल कासमी ने मजीद कहा है कि इमारात में नफरत फैलाने वाले इंतहा पसंदाना जहनियत रखने वाले हिंदुओं के खिलाफ बगैर किसी दबाव में आकर कार्रवाई कर रहे हैं, क्योंकि इन नफरत अंगेज रवैयों की वजह से आगे चलकर खून खराबे की नौबत आ जाती है। आमतौर पर लोग अपनी तकारीर के जरिए नफरत का इजहार करते हैं और फिर इसके जेरे असर आकर किसी भी दिन दूसरे शख्स पर हाथ भी उठा देते हैं। भारत में मुसलमानों को आलमी वबा के फैलाने के इल्जाम का सामना है। मुसलमान इस इम्तियाजी सलूक की वजह से बिजनेस कम्युनिटी का आसानी से शिकार बन सकते हैं। मुसलमानों से नफरत पर मबनी मुहिम के खिलाफ आलमी मीडिया भी खामोश न रहा। अमरीकी खबर एजेंसी के मुताबिक भारत में मुसलमानों को आलमी वबा के फैलाव का सामना है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि मुसलमान दीगर अक़लियतों की निस्बत ज्यादा गरीब और सेहत की बुनियादी सहूलतों से महरूम हैं, जिससे मुसलमानों की कम्युनिटी के मजीद मुतासर होने का खदशा है। अमरीकी एजेंसी ने कहा है कि मोदी हुकूमत का आलमी वबा के फैलाने का तबलीगी जमात पर इल्जाम और इज्तिमा पर पाबंदियां आयद कर रही है। इन इल्जामात के बाद मुसलमानों के खिलाफ तकारीर का एक तूफान बरपा है और ये सब नफरत पर मबनी है। अरुण राय दत्ती पहले कई बार कह चुकी हैं कि भारतीय हुकूमत मुसलमानों के खिलाफ हिंदू इंतहा पसंदों के जज्बात को मजीद तकवीत दे रही है ताकि मुसलमानों की नस्ल कुशी की जा सके। ये तरीका किसी हद तक टाइफाइड बुखार जैसा है, जिसे इस्तेमाल करते हुए नाजियों ने यहूदियों को मखसूस रिहायशी इलाकों में रहने पर मजबूर कर दिया था। मुसन्फा अरुण दत्ती राय ने कहा है कि मैं दुनिया भर के इंसानों से कहूंगी कि वो मुसलमानों के हवाले से इस सूरत हाल का संजीदगी से नोटिस लें। अरब शाही खानदान और मकामी दानश्वरों ने मुसलमानों के खिलाफ तबसरों पर शदीद गम और गुस्से का इजहार किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात की शाही खानदान की मजबूत तरीन शहजादी ने पहले ही दुबई में काम करने वाले एक हिंदू भारतीय की सरजनिश की है कि जो भी शख्स इमारात में नस्ली और इम्तियाजी सलूक खुले आम करेगा तो इसको मुल्क से बेदखल कर दिया जाएगा।
ایک سعودی دانشور بھی پہلے انتہا پسندانہ سوچ اور اسلام دشمنی کے خلاف لکھ چکے ہیں۔ RSS کو ویکیپیڈیا کے مطابق زعفران دہشت گرد کہا جاتا ہے۔ امریکی کمیشن برائے مذہبی آزادی کی سالانہ رپورٹ جاری کی گئی ہے، جس میں بھارت کو پہلی بار اقلیتوں کے لیے غیر محفوظ اور خطرناک ملک قرار دیا گیا ہے۔ کرتارپور راہداری اور سکھ یونیورسٹی کے قیام کے پیش نظر اور اقلیتوں کے حوالے سے پاکستانی ریاست جبکہ حکومتی اور عدالتی اقدامات کی تعریف کی گئی ہے، جبکہ ہندوؤں کے مندروں کی تعظیم کی پاکستان میں بین الادیان میں تحمل، برداشت، بقائے بہمی کی مذہبی آزادی کو بھی امریکی رپورٹ میں تسلیم کیا گیا ہے۔ اس رپورٹ میں کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے، متنازع شہریت قانون اور بابری مسجد کے حوالے سے بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ امریکی کمیشن برائے مذہبی آزادی کی جانب سے امریکی محکمہ خارجہ سے خلاف ورزی کرنے میں ملوث بھارتی اداروں اور ان کے عہدیداروں پر پابندی کی سفارش کی گئی ہے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب عالمی دباؤ کے باعث بھارت پاکستان پر جھوٹے اور بے بنیاد الزامات کا پرانا حربہ استعمال کر رہا ہے، جس کے جواب میں پاکستان تنگ آمد بجنگ آمد کے طور پر جواب دینے کی تیاری کی بھارت کو اطلاع دی ہے۔ مکاری سے بھارت پاکستان پر در اندازی کے بے بنیاد الزامات لگا رہا ہے اور لانچنگ پیڈز کو نشانہ بنانے کے احمقانہ دعوے کر رہا ہے، جس کو پاکستان نے دلیری سے مسترد کیا ہے۔ امریکی کمیشن کی رپورٹ سے پہلے متحدہ عرب امارات کی شاہی خاندان کی شہزادی ہند القاسمی نے دبئی میں انتہا پسندانہ سوچ رکھنے والے ہندوؤں کے رویے کی شدید الفاظ میں مذمت کی، جبکہ کویت کے شہری عبد الرحمان النصر نے اپنی ٹویٹ پر بھارت کے ظلم و ستم کی فائل کو بین الاقوامی فوجداری عدالت میں تبدیل کرنے کی ایک غیرت مند مہم چلائی۔ ایک سعودی دانشور پہلے ہی انتہا پسندانہ سوچ رکھنے والے ہندوؤں کی مسلمان دشمنی کو بے نقاب کر کے خلیجی ممالک سے انتہا پسند ہندوؤں کو باہر نکالنے کا مطالبہ کر چکے ہیں۔ پاکستانی نجی ٹی وی چینلز پر اماراتی اور سعودی سرمایہ کاری کو بھارت سے نکالنے کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ کیا یہ مطالبہ جو عرب ممالک سے کیا جا رہا ہے وہ غلط کہاں سے ثابت کیا جا سکتا ہے؟ بھارت میں عرب سرمایہ کاری کو فوراً روک دیا جانا چاہیے۔ پاک بھارت کشیدگی کو غیر مؤثر بنانے کے لیے سعودی عرب نے بھارتی پائلٹ ابھینندن کو فوری طور پر رہا کرنے اور بھارت کو واپس کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ اگرچہ کہ پارلیمنٹ میں بھارتی پائلٹ کو روکنے کی بحث ہو رہی تھی، تاہم پاکستان نے سعودی اور امارات کی محبتوں کی لاج رکھی اور بھارت کو پلوامہ واقعے میں شکست دیتے ہوئے امن کی روشنی میں پائلٹ کو فوری واپس کر دیا تھا۔ ناظرین کرام، پہلے ماضی میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بحرین نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو اپنے ہاں مہمان خصوصی کے طور پر بلوا کر اعلیٰ ریاستی میڈل سے نوازا تھا، مگر اس عرب محبت کے باوجود بھی نریندر مودی عرب ممالک کے احسان فراموش اور پاکستان کی طرف سے پائلٹ واپس کرنے کے انسان دوست امن پسند اقدام کو نظر انداز کر رہا ہے۔ وقت آ گیا کہ عرب ممالک امریکی کمیشن برائے مذہبی امور کی رپورٹ کو خصوصی توجہ سے دیکھیں اور انتہا پسندانہ سوچ رکھنے والے بھارت کے حوالے سے اپنی ماضی میں بہت ہی زیادہ دوستانہ پالیسیوں پر نظر ثانی کریں۔ ناظرین کرام، تاریخ میں یہ درج رہے گا کہ جب وزیر اعلیٰ گجرات کے طور پر نریندر مودی کی انتہا پسندانہ نظریے کی حکومت نے گجرات میں ہزاروں مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا تو برطانیہ اور امریکہ میں نریندر مودی کا داخلہ بند کر دیا گیا تھا۔ آج وہی امریکی، برطانوی اور یورپی ممالک کا پرانا رویہ وزیر اعظم مودی اور اس کے وزیر داخلہ امت شاہ اور انتہا پسندانہ سوچ کی مالک کی بھارتی تنظیموں کے حوالے سے پھر سے کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، مقبوضہ کشمیر میں 3 لاکھ غیر مقامی ہندوؤں کو رہائش مل گئی ہے۔ قابض بھارتی انتظامیہ نے ان کو ڈومیسائل جاری کر دیا۔ قابض انتظامیہ مقبوضہ کشمیر میں 8 لاکھ فوج، 6 لاکھ غیر مقامی مزدوروں کو بھی ڈومیسائل جاری کر سکتی ہے۔ یوں مقبوضہ وادی میں مسلمانوں کی آبادی کو اکثریت سے اقلیت میں تبدیل کرنے کا راستہ ہموار ہو رہا ہے، جبکہ بھارتی سیاستدان مساجد پر حملوں کی شہد دیتے رہے ہیں اور مسلمانوں سے کسی قسم کی کوئی خرید و فروخت نہ کرنے سمیت انتہا پسندانہ نظریے کی مہم بھی چلا رہے ہیں۔ بی جے پی کی حکومت کی مسلمانوں سے نفرت اور عدم تحفظ کی وجہ کئی سالوں کی ہندوؤں کی مسلمانوں کے سامنے محکومیت ہے۔ یہ حقیقت میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان تہذیبوں کے ٹکراؤ کی شکل ہے، کیونکہ مسلمان جب جنوبی ایشیا میں وارد ہوئے تو ہندوؤں نے باامر مجبوری نہیں بلکہ مسلمانوں کے مضبوط نظام اور سیاسی بالادستی کے آگے سر جھکا دیا تھا، لیکن وہ اندر ہی اندر غصے اور ناراضگی کی آگ میں سلگتے رہے اور انہیں یہ باامر مجبوری تسلیم کرنا پڑا کہ اگرچہ کہ وہ تعداد میں زیادہ تھے لیکن ان میں مسلم قوت اور فوجی استعداد کے آگے جواب دینے کی ہمت نہیں تھی۔ پھر جب مسلمان اپنے اقتدار کو آگے بڑھاتے ہوئے کم و بیش 1000 برس تک لے گئے تو انہوں نے ہندو آبادی کے اور دور کے علاقوں میں اپنے پاؤں مضبوط کر لیے۔ یہ تو صوفیہ کرام اور اسلام کی تعلیمات کی وجہ سے لاکھوں نچلی ذاتوں کے ہندو مسلمان ہو گئے، تو پھر دونوں قوموں کے متحارب اور کشیدہ تعلقات کھل کر سامنے آ گئے، جو پاکستان بننے پر مزید کھل کر سامنے آ گئے تھے، اور لاکھوں مسلمانوں کو ہجرت کرنے پر جان، مال اور آبرو کی قربانی دینی پڑی۔ جو بھارت میں مسلمان اقلیت کی صورت میں رہ گئے تو وہ ہندوؤں کی نفسیات میں صدیوں سے رچی بسی نفرت
और अंधी दुश्मनी का शिकार बन गए। और इंतहा पसंद हिंदुओं की तंजीमों ने हिंदुस्तान के मुसलमानों को हर तरह से दीवार से लगाने के लिए अपनी कोशिशें तेज कर दी। और आज इंतहा पसंद नजरिए का नुमाइंदा मोदी, जिसने गुजरात में मुसलमानों का कत्ले आम किया था और अब कश्मीर की खसूसी हैसियत को खत्म करके वहां मुसलमानों का कत्ले आम जारी रखे हुए, जबकि मुतनाज़ा शहरियत बिल लाकर मुसलमानों को बेहद कमजोर अक़लियत बनाने पर तुला है। इसकी वजह से ये सारी कारस्तानियों और हरकतों को बरोए कार लाया जा रहा है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक और कमेंट करना मत भूलें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं।